نہیں سمجھے؟ میرے نبی نے بولا پتھر پڑھتے ہیں تو پڑھے، میرا آج بیان ہوگا۔ یہ سبق تھا کہ تمہیں پتھر تو نہیں پڑھ رہے، تم کیوں بیان نہیں کر رہے؟ اس لیے میرے نبی بی بی نے دامن پکڑے رکھا، حضور نے دامن چھڑایا اور تشریف لے گئے۔ ابو جہل بھی تھا، سارے کافر، ایک کافر تھا مطعم بن عدی، وہ بھی تھا جو ان سب کا سرپنچ تھا۔ حضرت ام ہانی نے اپنی خادمہ کو بلایا، جلدی دوڑ کے جا، جو سرکار فرمائے وہ بھی آ کے بتانا، جو وہ جواب دے وہ بھی مجھے بتانا۔ خادمہ چھپتی چھپتی پیچھے، سرکار آگے آگے۔ آپ نے جا کے مکے والے کافروں کے سامنے، جہاں آج یہ مقام ابراہیم، ادھر حجر اسود یا دروازہ کعبے کا، بیچ میں حضور گئے، فرمایا مکے والوں رات ہوئی میری اس سے ملاقات، ہو گئی رحمت کی برسات، آئی رات مبارک والی۔ اللہ اکبر۔ آئی رات مبارک والی تے بھاگ اساڈے جاگے، سجنا تے خوش مسکاں ڈلیاں۔ یہ ہے میاں محمد بخش، کہتے ہیں معراج کی جب رات آئی تے بھاگ حضور دے نہیں، ہائے ہائے ہائے، سمجھنے والے سمجھے کہ حضور کے بھاگ کیا جاگے، بھاگ تو ہمارے جاگے۔ کہ جب حضور وہاں پہنچے تو اس مالک نے بولا کہ محبوب قسم ہے ہمیں، جب تک تو جنت میں نہیں جائے گا کوئی نبی جنت میں نہیں جائے گا۔ کہا پھر؟ کہا جب تک تیری امت نہیں جائے گی کوئی امت نہیں جائے گی۔ آپ بتائیں جاگے ہمارے بھاگ کے نہیں؟ اللہ نے فرمایا میرے محبوب تیری امت کے گناہ، تیری امت کے گناہ میری قضا سے ہیں اور بخشش میری رضا سے ہے۔ خود ہی ہیلے بنا رہا ہے کہ میں پکڑوں تو یہ کہہ دینا، اور آگے فرمایا محبوب وعدہ رہا تیری امت نیکی کی نیت کرے گی میں نیکی لکھ دوں گا، برائی کی نیت کرے گی برائی نہیں لکھوں گا۔ آگے کہا وعدہ رہا تیری امت ایک نیکی کرے گی میں 10 لکھوں گا، ایک گناہ کرے گی 1 لکھوں گا۔ آئی رات مبارک والی تے بھاگ اساڈے جاگے، سجنا تے خوش مسکاں ڈلیاں، سجنا تے خوش مسکاں ڈلیاں تے دشمن سریں سہاگے۔ یہ معراج کی رات آئی، اللہ نے بولا سبحان، پاک ہے وہ ذات۔ کس چیز سے پاک ہے؟ ہر عیب سے، ہر کمی سے، ہر عجز سے، ہر ناتوانی سے، ہر کمزوری سے۔ اس بات سے پاک ہے کہ ایک رات کے قلیل حصے میں اپنے محبوب کو کائنات پھرا نہ سکے۔ فرمایا ایسا کمزور نہیں، سبحان، وہ پاک ہے اس کمزوری سے، یعنی طاقتور ہے۔ ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم
दना फतदल्ला फकाना काबा कौसैन औ अदना। ये मेराज की मंजिलें हैं, लेकिन मैं तो शुरू कर रहा हूं कि सुबहान अल्लाजी, पाक है वो जात, असरा, जिसने रात को सैर कराई। क्या किया? रात को सैर कराई, अब्दे ही, अपने बंदे को। आप मुझे ये बताएं कि सैर 6 अरब मील का फासला होता है। सैर, आपको बंदा कहे कि आओ जी हाजी गुलाम दीन साहब चलें गुजरांवाले सैर कराएं पैदल, आओ जी यहां जरा सैर करने चाहिए। भाई कहां चलें? आखे वो वांडो। कहां? जहां सड़क की कोई सीधी नहीं है। तो ये सैर होगी कि सफर होगा? भाई औखा सफर है। अब अल्लाह फरमा रहा है, बुजुर्ग कहते हैं ये कमाल है कि असरा, ये सैर हो रही है, जिसकी कुल कायनात के पार सैर है, उसका सफर कैसा होगा? जिसकी सैर ये है। सैर कहते हैं अपने बाग में फिरते रहना। क्या? अपने ही बाग में। किसी ने एक सूफी से पूछा, साइंसदान ने कहा नबी का जाना अजीब है। सूफी ने कहा, उसने कहा जाना नहीं आना अजीब है। जाना नहीं आना अजीब है। कहा वो क्या? कहा अपने घर गए थे लेकिन अपना घर छोड़ के कैसे चले आए, अजीब तो ये है। नहीं समझे? तो अपने ही बाग में, अपने गुलशन में, अपने सहन में फिरते रहना ये सैर है। तो ये 14 तबक मेरे नबी का गुलशन है, ये मेरे नबी का अपना। मैंने कुछ जुमे पहले बताया था, मेरे नबी ने बोला कि वजीर आया फिस्समा व वजीर आया फिल अर्द। मेरे 2 वजीर जमीनों में, मेरे 2 वजीर आसमानों में। आसमान में मिकाईल और जिब्रील मेरा वजीर है, जमीन में अबू बकर उमर मेरा वजीर है। यानी ऐलान ये किया शाही वहां भी मेरी है, सल्तनत यहां भी मेरी है। इसलिए सूफिया क्या कहते हैं? वो कहते हैं जाना नहीं, वापस आना कमाल है। इसलिए कि अपनी नगरी, अपनी बस्ती, अपना गुलशन, अपना चमन, अपना इलाका, अपनी सल्तनत। इसलिए लोगों ये मत समझो कि बहुत मुश्किल। फरमाया मुश्किल वगैरह की बात नहीं है। हजरत इकबाल ने ठीक कहा, उन्होंने कहा बस पलक झपकती रही, वो कब के सब ईनों से गुजर चुके थे। आला हजरत हसीमुल बरकत। इसलिए मेरे प्यारे, अल्लाह फरमाता है लोगों अपने दिल को, अपने दिमाग को, अपनी सोचों को अपने रब के फरमान के ते कर दो, अपने रब के कुरान के ताबे कर दो, अपने सर झुका दो और मान लो कि नबी का मेराज है, कायनात पे नबी का राज है। सुबहान अल्लज़ी असरा बेअब्दिही, सैर कराई अपने अब्द को। किसको? अपने अब्द को। ये अब्द क्यों कहा है? ये भी तो हो सकता था असरा बे नबी ही, असरा बे रसूल ही, असरा बे हबीब ही। अपने हबीब को, अपने नबी को, अपने रसूल को ये लफ्ज अब्द क्यों फरमाया है यहां? इसकी वजह क्या है? फरमाया जब हुजूर हरीम कुद्स में पहुंचे और उस हुस्ने अज़ल ने सारे निकाब उठा दिए, मुश्ताके दीद, दीद वक्फ
से दीद हो गई। अब उसने उनसे पूछा, आने वालों ये तो बताओ, आने वालों ये तो बताओ, किस नाम से पुकारूं, क्या नाम है तुम्हारा? आए हाय हाय, नहीं समझे? महबूब आए हो, पहले तो मैंने तुझे या अय्युहर रसूल बोला, या अय्युहन नबियो बोला, मैंने पहले मोहम्मद अहमद बोला, मुजम्मिल मुदस्सिर बोला, यासीन ताहा बोला, लेकिन वो हमने अपने मन से बोला। आज तेरा मन क्या चाहता है जो तू बोले वो मैं बोलूं, क्योंकि आज तू मेहमान है, हम मेजबान है, आज खुशियां तेरी होंगी। बोल, क्या बोलूं तुझे? मेरा नबी चाहता तो बोल सकता था, मुझे सुल्ताने दो आलम बोल, मुझे कायनात का वाली बोल, लेकिन मेरे नबी ने क्या बोला? कहा ये है ज़र्फ, ये है कमाल, ये है सीना। कहा बेनिस्बती इलैका बिल उबूदियत, मेरे अल्लाह आज हदें खत्म हो गई, तेरी जात भी मेरे सामने आ गई, यहां पहुंचकर भी मैं बंदा हूं तेरा, मुझे बोलो सोना बंदा। तो जो रब महबूब ने वहां बोला वही खुदा ने यहां बोला। महबूब ने कहा मुझे आब्द बोल, कहा यही बोलेंगे सुबहान अल्लाजी असरा बे। अगले जुमे यहीं से वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। पैदा हुए, लेकिन पैदा इससे पहले बाबा